बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरा यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 25 दिसंबर है और पीर का दिन है। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या आपके साथ शेयर करना है और रावलपिंडी का, और इस वाक़ये में सबक है। सबक इसलिए कि किस तरह जो है एक ख़ातून जिसकी किसी शख्स के साथ दोस्ती थी लेकिन शादी उसके साथ नहीं हो सकी, कहीं शादी हो गई और फिर शादी के बाद एक प्लान बनाया गया कि इस तरह करते हैं कि जी मेरे शौहर को कत्ल कर देते हैं, मैं बेवा हो जाऊंगी तो ज़ाहिर है एक हमदर्दी फैक्टर शामिल हो जाएगा उसमें, और उसके बाद जो है मैं तुमसे शादी कर लूँगी। लेकिन इन्होंने, इस खातून ने, रावलपिंडी की इस खातून ने, कलर सैदा जो है एरिया है, वहाँ की इस खातून ने किस तरह अपने पुराना जो इसका वाकिफ़ था या पुराना इसका दोस्त था जिसके साथ ये जॉब कर रही थी, उसके साथ मिलकर किस तरह इन्होंने डकैती का रंग दे के इस जो मंसूबा था उसको अमली जामा पर पहुंचा पहनाया और फिर उन्होंने उसके ऊपर सारी कार्रवाई की। ये सारा वाक़या जो है पहले तो पता नहीं चल सका क्योंकि ये वाक़या हो गया था, इसको डकैती का बराबर रंग दिया गया और ये उसमें कामयाब भी हो गए। पुलिस ने जब थोड़ी सी इन्वेस्टिगेशन की तो फिर जो चीज़ें खुलकर सामने आई वो बड़ी अफसोसनाक थी, और फिर पुलिस ने जिस तरह कॉल डेटा से और बाकी चीज़ें जो है निकाली हैं वो बड़ी हैरानकुन है। तो आज की इस वीडियो में इन चीज़ों की आपके सामने तफसीर रखेंगे कि ये वाक़या था क्या, किस तरह इसको मामले को जो है सर अंजाम दिया गया और ख़ातून ने कितना बड़ा किरदार अदा किया इस सारे मामले में, डकैती का रंग दिलवाने में भी और फिर उसके बाद कॉल करने में भी, फिर और उसका मुकदमा अपने शौहर का कत्ल भी अपनी मुद्दईयत में दर्ज करवाने में, और फिर पुलिस ने इसको कैसे गिरफ्तार किया, कैसे पुलिस इस तक पहुंची, ये बड़ी हैरानकुन कहानी है। बहरहाल जी, आपसे वही दरखास्त कि अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, फेसबुक पेज को लाइक नहीं किया, तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें और अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें। और शुक्रगुजार हूँ, गुज़श्ता रोज़ मैंने तबीयत का जिक्र किया था तो बहुत सारे व्यूवर्स ने मुझे मैसेजेस करके पूछा है, तो अल्हम्दुलिल्लाह आई एम फाइन। अब काफ़ी बेहतरी है तो इंशाअल्लाह मज़ीद भी बेहतर हो जाएगी। बहरहाल जी, ये इलाका है जी कलर सैदा। शख्स जो है जिसका मर्डर हुआ था, वैसे तो डकैती का रंग देने की कोशिश की गई, उसका नाम था आबिद हुसैन। और इस आबिद हुसैन की कोई 1.5 साल पहले जो है एक खातून से शादी हुई थी जो कि घर की अरेंज मैरिज जैसे होती है। ये आबिद हुसैन जो है, ये बताया यही जा रहा है कि ये किसी इदारे का, हसास इदारे का जो है मुलाजिम था। आबिद हुसैन की जी शादी हुई थी निदा नामी खातून से, और ये शादी को 1.5 साल कबल हुई थी, साल से ऊपर हो गया था इस शादी को। और ये दोनों ठीक रह रहे थे आपस में, इनकी जो लाइफ थी वो नॉर्मल लाइफ थी। आबिद हुसैन जॉब के लिए जाता था और निदा जो है वो घर पे होती थी अपने ससुराल में। अब जो है इस बार जब आबिद हुसैन छुट्टी पे आया हुआ था, आज से तकरीबन कोई 4 दिन पहले का ये वाक़या है, तो छुट्टी पे आया हुआ था तो ये निदा जो है ये अपनी माँ के घर गई और उसमें जो है इसने यही किया कि जी, इसने कहा कि जी मुझे लेने के लिए आ जाओ। जैसे ससुराल जो है जाते हैं लोग अपनी वाइफ्स को लेने के लिए, तो इसका आबिद हुसैन शोर बाइक पे इसको लेने के लिए इसके माँ बाप के घर आया। वापसी जब हुई तो शाम हो गई, ज़ाहिर है खाना वगैरह खा के उन्होंने कहा होगा जाना है। वापसी आते हुए जो है जब रास्ते में थे तो निदा ने अपने शोहर को कहा कि जी मेरा पर्स गिर गया है, तो बाइक रोके। जब इसके शोहर ने बाइक रोकी तो जिस इलाके में ये थे थोड़ा वीरान सुनसान था, तो वहाँ पे ये हुआ कि डकैत आ गए। डकैतों ने आके इस बीवी का पर्स वगैरह भी छीना और इसने आगे से मुज़ाहमत की। ज़ाहिर बात है, मुज़ाहमत एक नेचुरल सा अमल है। इसने मुज़ाहमत की तो उन्होंने इसको गोली मार दी और वो वहाँ से चले गए। इतनी देर में निदा ने अपने ससुर को कॉल किया और उसको बताया कि जी इस तरह हमारे साथ डकैती हो गई है, डकैत जो थे उन्होंने जो है आबिद को कत्ल कर दिया है और मेरा पर्स भी ले गए हैं और आप पहुँचे। तो उसके जो है ससुर पहुंच गया, पुलिस आ गई, पुलिस ने मामले वहाँ से शवाहिद वगैरह इकट्ठे किए, सारे मामला पुलिस ने क्लियर किए वहाँ से और पुलिस चली गई। लेकिन पुलिस को एक शक पड़ गया, शक ये पड़ गया कि जी अगर वो डकैत थे तो इस खातून का जो मोबाइल फ़ोन है उस खातून के पास कैसे है। और फिर पुलिस ने जो है अपने तरीके से जो है, ज़ाहिर है वो जैसे जियो फेंसिंग करके चेक करते हैं कि इस एरिया में कौन कौन सी सिम्स ऑन थी, तो एक सिम तो इसकी उनको ऑन मिली, दूसरी सिम जो थी वो ऑन मिल गई। तो उन्होंने बहरहाल मुलजिम की तलाश शुरू कर दी, लेकिन साथ साथ उन्होंने एक नज़र रख ली इस खातून के ऊपर भी कि ये खातून भी इसमें मशकूक नजर आई उन लोगों को, आल दो इसी खातून की मुद्दत में मुकदमा दर्ज हुआ था। लेकिन पुलिस ने इसको भी जरा नजर में रखा कि जी मामला क्या है। पुलिस ने जी कॉल डेटा रिकॉर्ड निकलवा लिया इस खातून का भी, और फिर उन्हें जियो फेंसिंग के जरिए वो 2 नंबर भी जो है वो तलाश हो गए पुलिस को, और उनको पता चल गया कि जी मुलजिम जो है वो कोई और नहीं है बल्कि एक जाहिद नामी, गालिबन जाहिद नामी जो है लड़का है, और वो जो है आज़ाद कश्मीर का जो है वो रिहायशी है। बहरहाल पुलिस जो है कोटली आज़ाद कश्मीर से ताल्लुक है उसका, जाहिद नामी लड़का, ठीक है। पुलिस ने जो है उस जाहिद को उठा लिया, ज़ाहिर है पुलिस ने उसको ट्रेस किया, ट्रेस करके जाहिद को उठा लिया। जाहिद को जब उठाया तो पुलिस और हैरान रह गई
کیونکہ زاہد جو ہے اس سے اس خاتون جو کہ عابد کی وائف ہے، جو کہ مدعی بنی تھی اس کیس سے، اس کا تعلق ثابت ہو گیا، اور وہ تعلق کال ڈیٹا ریکارڈ سے، خاتون کے کال ڈیٹا ریکارڈ سے بھی ہو گیا۔ پولیس کو یہ اندازہ ہوا کہ یہ خاتون کال ڈیٹا ریکارڈ سے اور جیو فینسنگ سے بھی، ظاہری بات ہے جیو فینسنگ پہ زاہد کی موجودگی تھی، اور کال ڈیٹا ریکارڈ سے ان کا آپس میں رابطہ بھی تھا جو ماضی میں ہو چکا تھا۔ بہرحال پولیس نے جب اس خاتون کو اٹھایا اور خاتون سے بھی ذرا پوچھ گچھ کی، تو خاتون نے اس چیز کا باقاعدہ طور پہ جو ہے پولیس کو بتا دیا کہ جی واقعی ایسا ہی تھا، ہم جو ہے ہمارا آپس میں کسی ایک کمپنی میں ہم لوگ اکٹھے جاب کرتے تھے، اور ہماری آپس میں اچھی سلام دعا بن گئی، پھر اس کے بعد معاملہ آگے چلا گیا، اور آگے چلنے کا یہی ہوتا ہے کہ ظاہر ہے جو شادی کرنی ہے تو پھر وہ یہی ہے کہ جی ہم آپس میں شادی کرنا چاہتے تھے، لیکن گھر والے اس چیز پر راضی نہیں تھے، اور گھر والے سمجھتے تھے کہ شاید زاہد جو ہے وہ میرے قابل نہیں ہے۔ پھر وہ کہتی ہے کہ گھر والوں نے میری شادی کر دی، اور گھر والوں نے جہاں شادی کی تو پھر میں خوش نہیں تھی، اور زاہد بھی خوش نہیں تھا۔ ظاہر ہے عابد حسین میرے شوہر تھے، لیکن ظاہر ہے خوش نہیں تھے، تو پہلے تو ہم نے کہا کہ جی میں طلاق لے لیتی ہوں، لیکن مجھے واضح نظر آ رہا تھا کہ شاید زاہد حسین مجھے طلاق نہیں دے گا، لیکن وہ کہتی ہے کہ جی اس کے بعد ہم نے پھر یہی منصوبہ بنایا کہ جی کیوں نہ اس کو راستے سے ہٹایا جائے۔ مختلف ہم نے منصوبے بنائے، لیکن کوئی منصوبہ ہمیں کارآمد ثابت ہوتا ہوا نظر نہیں آیا، کیونکہ زاہد بھی ظاہری بات عابد ملازم تھا، اور اس کے پاس بھی ہر وقت اسلحہ وغیرہ ہوتا ہوگا۔ تو کہتی ہے کہ جی ہم نے پھر یہی بنایا کہ جی کیوں نہ اس کو کوئی ایسا ڈکیٹی یا اس قسم کا کوئی رنگ دے دیا جائے تاکہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے، ہمارا کام بھی نکل آئے اور عابد حسین بھی راستے سے ہٹ جائے۔ تو ہم نے پھر یہی سوچا کہ جی ٹھیک ہے، میں ماں کے گھر چلی جاتی ہوں، اس کو واپسی پہ بلاؤں گی کہ آ جائے گا، راستے پہ ہم جا رہے ہوں گے تو میں پرس گراؤں گی، تو سارا جو ایک ایگزیکیوشن انہوں نے کی اس سے پلان کی، لیکن ان کو یہ آئیڈیا نہیں تھا کہ ظاہر ان کے پاس موبائل فونز ہیں، اور آج کل پولیس جو جتنی جدید تفتیش کرتے ہو کرتی ہی موبائل فون سمز کے اوپر ہے، اور وہاں پہ جیو فینسنگ کر کے اور چیزیں چیک کر کے وہ ڈیٹا ریکارڈ وغیرہ نکلواتے ہیں، جب ان پہ کسی کو شک ہوتا ہے چیزیں سامنے آ جاتی ہے کہ کون کس کے ساتھ کس طرح رابطے میں تھا۔ اور ساتھ میں یہ بھی تھا کہ عابد حسین خود بھی بتایا جا رہا ہے کہ کسی ایسے ادارے کا ملازم تھا، تو ظاہر ہے اس کے ادارے نے بھی کوشش کی ہوگی کہ جی پتہ تو چلے کہ آخر اس کو کس نے مرڈر کیا ہے۔ تو یہ سارا معاملہ جو ہے ہوا، اور اس طرح اس خاتون نے اپنے دوست پرانے سے شادی کرنے کے لیے جو ہے وہ اپنے شوہر کو قتل کروایا، اور شوہر کو قتل کروانے کے بعد جو ہے پھر اس نے جو ہے کوشش یہ کی کہ اس طرح جو ہے آپس میں ان کا شادی ہو جائے گی، لوگ جو ماں باپ ہے وہ میں بیوہ ہو جاؤں گی، تو بیوہ سے شادی ذرا ہمارے ہم معاشرے میں تھوڑا ٹھیک نہیں سمجھا جاتا، تو وہ کہتی ہے کہ جی پھر میں نے یہ سوچا کہ یہ رشتہ بھیجے گا، ہمدردی ہو جائے گی اور شادی ہو جائے گی۔ اب جو اس کا کال ڈیٹا ریکارڈ ہے، جو اس سے یہ بھی پتہ چلا یہ آپس میں رابطے میں تھے، اور 2 دن پہلے پولیس یہ بتا رہی ہے کہ ان کی لوکیشن اکٹھی تھی، ایک ہی مقام کی تھی، جو اس کا دوست ہے زاہد، اور یہ اس مرڈر سے پہلے۔ تو یہ چیزیں بھی کھل کے ذرا سامنے آ رہی ہے۔ پولیس نے جو زاہد ہے اس کا جو ہے ریمانڈ لیا ہوا جی 5 دن کے ریمانڈ کے اوپر ہے، اور اس کے علاوہ اس خاتون کو بھی پولیس نے شامل تفتیش کر لیا ہے، اور ان دونوں کو جو ہے پولیس چیک کر رہی ہے کہ مزید اس کے اوپر جو انکشافات ہوں گے، جو چیزیں سامنے آئیں گی، انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ جی وہ بھی آپ کے ساتھ اسی طرح شیئر کروں، اور مزید تفصیل انشاءاللہ اس کی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ بہت حیران کن واقعہ میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اجازت دیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں کسی مزید نئی ویڈیو کے ساتھ، یا میرے جو پرانے کیسز ہیں ان کے فالو اپ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنی دعا میں یاد رکھا کریں، جی اللہ پاکستان کا حامی ناصر، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوم کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔